बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। उर्दू ख़त नस्तालिक लाहौरी तर्ज तख्ती नंबर 6 मुरकबात के ज़ेल में आज हमारी 25वीं वीडियो है जो त्वा और लंबी या पर मुश्तमिल है। त्वा से मुराद त्वा और ज़ा है, सिर्फ नुक्ते का फ़र्क होता है और इसमें कोई तब्दीली नहीं आती, चाहे मुफरद है या मुरक्कब है या दरमियान में है या अव्वल या आखिर में। इस तरह ये जो लंबी या है इसकी एक ही किस्म है और इससे मुराद भी यही लंबी या है। इसमें भी कोई तब्दीली नहीं आती है, ख़ासकर जब ये आखिर में हो। दरमियान में और शुरू में ये या नहीं लिखी जाती है। अब इसकी तफसील ये है कि इसको हम कहाँ पे लिखेंगे, यानी लोकेशन क्या है। तो ये सत्र अव्वल है, ये सत्र सानी है, नशिस्त है और ये कुर्सी है। सत्र अव्वल सानी के दरमियान 3 कत का फासला है। सानी और नशिस्त, और इस तरह नशिस्त और कुर्सी के दरमियान का जो फासला है वो 2.5 कत है और ये 3 कत का फासला है। तो ये सबसे ऊपर हम इसको रख देते हैं बाईं तौर पर कि यहाँ पर ये जो आखिर शुरू वाली जो लकीर है इससे तकरीबन 3 कत ऊपर शुरू करते थे, बल्कि 3.5-4 कत तक इसका जो अव्वल हिस्सा है अलिफ, इसको हम ऊपर शुरू कर देते हैं। और अलिफ के मुतालिक हम कहा करते हैं कि इसमें लचक भी है और ये ऊपर वाला हिस्सा जो है ये बरछनुमा भी है, और ये फिर 2 कत सीधा है और फिर ये थोड़ा सा आखिर जो 1 कत है वो टेढ़ा है। उसके बाद इसके साथ हम त्वा शुरू कर देते हैं। त्वा जो है उसकी जो शक्ल है कीड़े के तुखम की मानंद है और इसकी जो चौड़ाई है वो तकरीबन 1.25 कत है। इसकी जो लंबाई है वो तकरीबन 1.25 कत है। इस तरह ये जो या है यहाँ से ये शुरू होती है। अब ये देखें, यहाँ पर अंदर से मामूली सा इस तरह सीधा है और बाहर से थोड़ा सा ये जो पुष्ट है थोड़ा सा ये पुष्ट निकली हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं। और ये कोई नुमा शक्ल है और पूरी या जो है ये हल की तरह है, जिस तरह हल हम चलाते रहते हैं इस तरह ये इसकी शक्ल है। तो यहाँ पर हम ये करते हैं कि यहाँ से जब लकीर के नीचे अब इसको लगा देते हैं तो यहाँ पर कट लगा देते हैं। कट के बाद इसको हम गोलाई की शक्ल में यहाँ पे दरमियान तक लेके आते हैं। इसके बाद हम गोलाई को ख़त्म कर देते हैं और गोलाई के बाद फिर हम इसको सीधा कर देते हैं। सीधा के साथ हम इसको पतला कर देते हैं, मामूली सा इस तरह, जिस तरह छुरी या तलवार होती है, तलवार की मानद इसका जो धार है ये दारनुमा शक्ल है। और ये जो हिस्सा ये पट्टी सीधी है और पतली है और आखिर में ये तकरीबन 1.5 कत ये ऊपर ये चली जाती है। आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह हम बताते रहेंगे। तो सबसे पहले हम ये करते हैं कि 3 कत बल्कि 4 कत यहाँ एक लकीर लगा देते हैं और फिर यहाँ से इस तरह 3.5 के बाद इस तरह कलम और ये अलिफ हमने बना दिया है। ये समझ ले कि 2 कत मुकम्मल हो गया अलिफ। और तीसरा जो कत है इसमें से थोड़ा सा मामूली सा टेढ़ा कर देते हैं, लेकिन अलिफ को जिस तरह हम मुफरद में ऊपर नीचे नुकदार बना देते तो यहाँ पर नुकदार नहीं बना देंगे, बल्कि इसको हम ऊपर नुकदार है, बरछनुमा शक्ल है और यहाँ से थोड़ा सा टेढ़ा है और इसी में से ही तकरीबन ऊपर लेके जाएंगे तकरीबन यहाँ 1 कत तक और फिर यहाँ पर ये सीधा कर लेंगे और फिर बाहर से ये कोहनी नुमा शक्ल यानी गोल नुमा शक्ल बना देंगे। इस तरह बना देंगे, इस तरह अंदर जो लकीर है ये सीधी है और बाहर से गोल है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये अंदरूनी शक्ल जो है वो तिकोनुमा शक्ल है इस तरह, और बाहर से ये थोड़ा सा गोल है इस तरह। अब क्या करेंगे, अब इसको इस तरीके पर लागेंगे, इसको गोलाई की शक्ल में हम लेके आएंगे और जो ही इसके करीब लाएंगे रुख तब्दील करना शुरू कर देंगे। तो ये थोड़ा सा मामूली सा है, इसको हम मामूली सा जिस तरह मुफरद या बना देते थे उस तरह ये बना देंगे। तो ये जो शक्ल बनेगी तुख्मे कीड़ा की मानद बन जाएगी और ये बरछनुमा शक्ल है। ये जो शक्ल बन जाएगी यानी इसकी जो पैमाइश है 1.25 कत है, 1 सही 3/4 है और चौड़ाई भी 3/4 है यानी 1.25 कत है और ये 2 और ये तीसरा कत।
پھر اس کے بعد یہ والا حصہ تھوڑا سا اس کو باہر نکال دیں گے، تقریباً 1 قط. یہ حصہ تھوڑا سا ہم اس کو سیدھا لانے کی کوشش کر دیں گے اور لکیر کے قریب کر دیں گے، اور یہ تھوڑا سا اس کو معمولی سا نکال دیں گے، ابھار دیں گے، اس کو ابھرا ہوا حصہ بن جائے گا. اب یہ جو حصہ بن گیا تو اس کے بعد یہاں پر ایک کٹ لگا دیں گے، اور یہاں سے پھر دوبارہ پیمائش کر دیں گے. 1 2 3 4 5 6 7 کے بعد یہاں پر ہم اوپر اٹھانا شروع کر دیں گے، اور یہاں سے پھر ہم اس کو سیدھا بھی کر دیں گے، اور یہاں سے معمولی سے اس کو ایک حالہ قسم کا بنا دیں گے، اس طرح معمولی سا. اور جس طرح اندر سے اوپر کی جانب جا رہے ہیں سیدھا کر رہے ہیں، لیکن باہر سے تھوڑا سا معمولی سا گولائی، اور پھر یہاں سے اس کو ہم آگے کر لیں گے. 8 9 10 اور یہ 11. یہاں جو ہم نے کٹ لگایا ہے اس کی سیدھ میں ہم یہاں پہ لے کے آئیں گے آرام سے. یہ علاقہ موٹا ہے اور آہستہ آہستہ ہم اوپر کی جانب جا رہے ہیں، اور آرام سے اس کو ہم پتلا بھی کر رہے اور سیدھا بھی کر رہے ہیں. آپ یہاں پہ دیکھیں، اور قلم کو بالکل 180 ڈگری پہ لے کے جا رہے ہیں. دیکھو قلم کو میں نے اس طرح یہ بالکل سیدھ میں لایا ہم نے قلم کو، اور بالکل جس طرح چوری کا جو اگلا حصہ ہوتا ہے نوکیلا حصہ، اس کو ہم نے اس طرح بنا دیا. یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ باہر سے معمولی سا گولائی ہے، اور اندر سے یہاں پر یہ گولائی ہے، باہر سے یہ گولائی ہے. اور یہاں سے اگر پیمائش کر لے تو یہاں سے تقریباً چوتھائی قط، اور یہ زمین کے ساتھ لگا ہے 3 4 5 6 7 8 9 10 11. یہ تقریباً 1.5 قط یا 1.25 قط اس طرح یہ اوپر اٹھے گا. یہ حصہ یہاں سے تقریباً یہ اس طرح بن جائے گا، اور اگر یہاں سے انداز لگا لے تو تقریباً یہ 1.25 قط یہ بن جائے گا. یہ وسط ہے اس کا. تو یہ جو پیمائش ہے یہ تقریباً 11 قط ہے، یہ تقریباً 1.5 قط ہے، 1 سے 1/2 ہے، یہ 1/4 ہے، یہ اگر 3/4 ہے یعنی چوتھائی قط ہے، یہ 1 سے 1/4 ہے. اور اس طرح یہ تقریباً 1 قط کے بعد یہ لگنا شروع ہو جاتا ہے اس کا حصہ، اور اس کے بعد یہ اٹھنا شروع ہوتا ہے. معمولی سے اس میں گولائی ہوتی ہے. یہاں جو پیمائش ہم نے بتا دی ہے پہلے سے. کٹ پین کے ساتھ اگر اس کو ہم بنانا چاہیں تو بھی اسی طریقے پہ بنا دیں گے. اب دیکھیں، اور اس پہ ہم نے زیادہ محنت کرنی ہے. وقفہ کر لیں گے، اور اس کو اگر ہم سٹروک کے ذریعے سے ظاہر کرتے تو سب سے پہلے یہ سٹروک ہے، پھر اس کے بعد دوسرا سٹروک ہے. قلم کو ڈھیلا کر دیں گے اور یہاں پر اس کو گول کر دیں گے، اور اس کے بعد یہ سٹروک، اور پھر آہستہ آہستہ اس کو ہم سیدھا کرنے کی کوشش کر دیں گے، اور قلم کو بالکل اس طرح لے کے جائیں گے. مارکر کے ساتھ اس کو اسی طریقے پہ بنا دیں گے. دیکھیں، سب سے پہلے اس کا الف نما شکل ہے، اسی میں اوپر لے کے جائیں گے اور اس کو گول کر دیں گے، اور یہ بھی گولائی کی شکل میں یہ سٹروک، اور پھر اس کے بعد یہ گولائی کی شکل میں، اور یہ پھر آہستہ آہستہ اس کو ہم سیدھا کرنے کی کوشش کریں تو ایسا تھوڑا سا اوپر اٹھے گا. یہ دیکھیں، بال پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیں گے، لیکن بال پین کے لیے ہم نے کوشش یہ کرنی ہے کہ
اس کا جو بال ہوتا ہے تھوڑا سا موٹا ہو، پتلا نہ ہو. یہ دیکھیں، اور اس پہ ہم نے مشق بھی زیادہ کرنی ہے. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کیجیے گا اور مثبت کمنٹس بھی انشاءاللہ آپ اس پہ کچھ تبصرہ فرما دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.